अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ फैसल हफीज़ खान एंड यू आर वाचिंग FHK व्लॉग्स। नाज़रीन, आज मैं आपको एक ऐसी शख्सियत से मुतारिफ़ करवाने जा रहा हूँ जो कराची में किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है, वो ख़ुद बल्कि हम चाहेंगे कि उनके ख़ुद उनका हाल अहवाल जो है वो उन ज़बानी सुने। और ये एक निजी मालियाती इदारे से इनका ताल्लुक़ है और इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से ये अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। बहैसियत एक बड़ा ओहदा ये होल्ड करते हैं, तो लिहाजा मैं आपको मिलवाता चलूँ काशिफ नूर मुबारक। अस्सलाम वालेकुम काशिफ साहब। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं फैसल आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। अच्छा काशिफ साहब, एक्चुअली हमारे नाज़रीन जो जानना चाहते हैं और काफ़ी टाइम से मैं ख़ुद भी इस बात को बड़ा महसूस करता हूँ कि क्योंकि आपका ज़ाहिर है कि एक निजी जो है इस्लामिक मालियाती इदारे से आपका ताल्लुक़ है, तो एक नॉर्मली जो एक तासुर पाया जाता है लोगों में इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से और कमर्शियल बैंकिंग के हवाले से, ये दोनों को एक ही पैराए में लिया जाता है। मतलब अगर इस हवाले से कोई लोगों के मामलात होते हैं, जैसे कि मैं ये सोच रहा हूँ कि लोग नॉर्मली ये सोचते हैं कि जनाब ये सिर्फ नाम चेंज है, बाकी लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू इस्लामिक कन्वेंशनल सेम ही होता है, मतलब ना बैंकिंग मोरलेस सेम ही है। तो आप इस हवाले से अगर हमारे नाज़रीन को कुछ बताना चाहें कि इस्लामिक बैंकिंग और कमर्शियल बैंकिंग में जो फ़र्क है वो अगर आप उनको बता सकें तो। सबसे पहले तो फैसल आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इस काबिल मुझ नाचीज़ को समझा और आप यहाँ पे मेरे पास तशरीफ़ लाए, आपका बहुत शुक्रिया। यह सवाल जो आपने किया कि कमर्शियल बैंकिंग और इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से, असल में इसके अंदर आप देख रहे होंगे आजकल इस्लामिक बैंकिंग का कॉन्सेप्ट काफ़ी बढ़ चुका है और काफ़ी लोग इस हमारी इस्लामिक अम्ब्रेला के अंदर आना शुरू हो गए हैं, क्योंकि एक दौर रहा जब से पाकिस्तान को बने हुए भी 73 ईयर 74 ईयर्स हो चुके हैं। तो जब से जो बैंकिंग चलती हुई आ रही थी वो एक तरह से मैं वर्ड यूज़ करूँगा सूद वाली बैंकिंग, जिस तरह हमारे कमर्शियल कन्वेंशनल बैंक लेके चल रहे थे। इस्लामिक बैंकिंग का कोई कॉन्सेप्ट था नहीं। तो ये इसका सेहरा भी मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, जो हमारे एक बहुत बड़ा नाम हमारे पाकिस्तान के लिए है, तो उनका सेहरा उनको जाता है इसका सेहरा कि उन्होंने इस चीज़ को इंट्रोड्यूस कराया। जिस तरह इस्लाम के अंदर चीज़ें एक दूसरे के साथ मामला, जिस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बताया, उस चीज़ को देखते हुए फिर आगे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें हुई इस हवाले से। तो उन्होंने उस चीज़ को सबको कंक्लूड करके एक इस्लामिक बैंकिंग का कॉन्सेप्ट पाकिस्तान के अंदर भी इंट्रोड्यूस कराया और तकरीबन इसको चलते हुए भी तकरीबन मैं ये समझता हूँ कि 1992 से के बाद से ये इस्लामिक बैंकिंग का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हुआ था। तो कुछ मुख्तलिफ बैंक्स ने इसके अंदर आए और अभी माशाल्लाह इसके अंदर इतनी ग्रो हो चुकी है कि लोग अपना कन्वेंशन से लेके अमाउंट यहाँ पे आ रहे हैं। काफ़ी लोग ये भी समझते हैं। जी आप कुछ कह रहे थे? मैं ये कह रहा हूँ कि इस्लामिक विंडोज़ भी कुछ बैंक्स ने जो है वो लॉन्च कर दी हैं। जी स्टेट बैंक जो हमारा रेगुलेटर है और उसने इस चीज़ को काफ़ी, यानी स्टेट बैंक के बगैर तो हम कुछ कर ही नहीं सकते, ऑफ कोर्स रेगुलेटरी अथॉरिटी वो बिल्कुल। और इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से भी जो सारी टर्म एंड कंडीशन जो दी गई, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने जब वहाँ पे उनसे बात की कि हम एक इस तरह का लेके आना चाहते हैं कि इस्लामिक बैंकिंग हो, सारा कल्चर भी इस्लामिक हो, उसके अंदर मेन चीज़ सूद है, आप समझ सकते हैं, बिल्कुल उसको नहीं होना है। इस्लामिक बैंकिंग में सूद नहीं होता अल्हम्दुलिल्लाह। जितना भी काम हो रहा होता है वो मुदारबा मुशारका बेसिस के ऊपर होता है, यानी इसको आप नॉर्मल लैंग्वेज में पार्टनरशिप बेसिस के ऊपर कहेंगे। यानी जो चीज़ अगर आप अपना पैसा मेरे पास करंट अकाउंट में रखवा रहे हैं तो वो हमारे पास कर्ज होता है आपका। बिल्कुल सही। जो आपका सेविंग अकाउंट में आप पैसा रखवा रहे हैं, हम उसके ऊपर आपको एक नॉमिनल सी अमाउंट दे रहे होते हैं, जो एक कॉन्सेप्ट PLS सेविंग का चलता हुआ आ रहा है। सही। उसी के हवाले से हमने यहाँ पे भी इसको रखा है, लेकिन ये मुतवक्का शरह होती है, इसमें कोई फिक्स नहीं होता। जैसे कमर्शियल बैंकिंग में आप देखेंगे तो वहाँ पर तो वो कहेंगे आपको जी 6% मिलेगा, तो वो मिलेगा ही मिलेगा। चाहे काइबोर क्या है, चाहे रेट क्या चल रहा है, मार्केट क्या है, उससे कंसर्न नहीं है, उससे उनका कोई कंसर्न नहीं है। लेकिन इस्लामिक बैंकिंग टोटली प्योर का जो आपकी इकोनॉमी कंडीशन है वो, और जो काइबोर रेट्स जो आते हैं डेली बेसिस पे चेंज हो रहे होते हैं, उसको वेरिएशन आती रहती हैं, उसको देखते हुए उसके ऊपर काम हो रहा होता है।
صحیح. اور ایک متوقع شرح کے اوپر اس کو کیا جا رہا ہوتا ہے کہ جو بھی پروفٹ ہے وہ کبھی زیادہ بھی مل رہا ہوتا ہے, کبھی کم بھی ہوتا ہے. صحیح, بالکل صحیح. تو چھوٹی سی ایک چیز میں آپ کو اس میں اور ایڈ کر دوں کہ اگر جیسے ہم پارٹنرشپ کی جو میں نے ابھی بیچ میں بات کی تھی مشارکہ مداربہ کے حوالے سے, تو اس کے اندر یہی ہوتا ہے کہ فار ایگزامپل ایک آپ نے موبائل لیا, صحیح, اس کی مالیت ایگزامپل دے رہا ہوں 100 روپے, تو آپ آئے میرے پاس کہ سر میں یہ پرچیز کرنا چاہ رہا ہوں, کیا آپ مجھے اس کو ارینج کر دیں گے؟ تو ہم اس کو ضرور بولیں گے کہ بالکل ہم اس کو ارینج کر دیں گے. پہلے ہم اس چیز کو خود خریدتے ہیں, یعنی اسلامک بینکنگ اس کو خود خریدتا ہے. صحیح. پھر وہ کسٹمر جو ہمارے پاس آیا ہوتا ہے ہم اس سے ایک ریٹ طے کر لیتے ہیں کہ دیکھیں آپ ہمیں 12 مہینے میں اس کو پیسے لوٹائیں گے تو ہم آپ کو 110 روپے کا یہ دیں گے. صحیح. اگر آپ یہ منظور کرتے ہیں, آپ کی اجازت ہے, تو ہم اس کے اوپر کانٹریکٹ کے اوپر سائن کرتے ہیں. بالکل صحیح. اگر کسٹمر اس کا ایگری کر جاتا ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ جب وہ ایگری کر گیا لازمی اس کو پیمنٹ بھی 12 مہینے میں لوٹانی ہے. بالکل بالکل. تو اب اسلامک بینکنگ بھی جب اپنا ایک اماؤنٹ کہیں ارینج کر رہی ہے, کہیں اس کو انویسٹ کر رہی ہے, تو لازمی ہم بھی یہاں پہ کچھ نہ کچھ ارن کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. ڈیفینیٹلی. تو وہ جو 10 روپیز کا جو ایک ہے وہ ہم اس سے مشترکہ ایگریمنٹ کر کے ہی اس کی نالج میں دے کے کہ یہ 10 روپے ہم آپ سے اوپر لے رہے ہیں, وہ ایگری کرتا ہے تو پھر ہم اس کو کرتے ہیں. یہ چھوٹی سی مثال ہے. اسی طرح ہماری سی آٹو فائنینسنگ ہے, اور اس کے علاوہ مسکر فائنینسنگ ہوتی ہیں ہماری جو گھر کے لیے ہوتی ہیں. صحیح. ان سب میں یہی چیزیں ہوتی ہیں کہ پارٹنرشپ بیس کے اوپر. پارٹنرشپ بیس. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. ڈیٹیل تو بہت لمبی ہے لیکن میں نے چھوٹی سی آپ کو یہ. صحیح. اچھا کاشف صاحب ایک اور چیز بتائیے گا کہ جیسے آپ ظاہر ہے کہ یہ ایک ماشاءاللہ ایک عہدے پر فائز ہیں. اچھا یہاں سے فری ہونے کے بعد آپ کی اور مصروفیات کیا ہوتی ہیں؟ سر یہاں سے فری ہونے کے بعد اول تو ٹائمنگ ایشوز اتنے ہو جاتے ہیں کیونکہ صبح آنے کا ٹائم ہوتا ہے, شام کے جانے کا ٹائم پتہ نہیں ہوتا یہ کیا ہوگا. جی جی. تو مصروفیات تو ایسا یہی ہوتا ہے کہ صبح نکلے تو پھر گھر ہی جانا ہوتا ہے. جی جی. گھر کے بعد پھر لیکن ایک اللہ کا شکر ہے, ایک مجھے اور میں کہوں گا میری فیملی کے اندر میں میرا بھائی بھی اس چیز میں انوالو ہے کہ ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی بیان کرتے ہیں. ماشاءاللہ. نعت خوانی کا جو ایک آپ نے سنا ہوگا. جی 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 بالکل بالکل. تو یہ کوئی کمرشل بیس پہ نہیں, آپ اپنے محفلوں میں اپنے جاننے والے کہ کسی نے آپ نے بولا کہ یار فیصل کاشف بھائی میرے گھر پہ تقریب ہے, آپ ذرا کائنڈلی آئیے گا تھوڑی, تو وہاں جا کر. ادروائز کے اندر نہ ہمارے اس کے اندر کوئی اس کو کمرشل بیس پہ کوئی نہیں کہ میرے چارجز ہیں یا کچھ ایسا کچھ نہیں ہے. الحمدللہ ماشاءاللہ. تو جو بھی ہے سرکار کی طرف سے اطاعت ہے, تو وہی اس کا ثمر پا رہے ہیں. زبردست. بہت بہت شکریہ کاشف صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور بلکہ بہت زیادہ آپ نے انفارمیشن ہمیں دی, اسلامک پوائنٹ آف ویو سے جو ہے وہ بینکنگ سیکٹر کو اجاگر کیا. بہت بہت شکریہ, آپ نے کنٹریبیوشن دیا. ہمارے ناظرین اب اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو کائنڈلی اس کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اینڈ شیئر کریں, اور اسی کے ساتھ آپ سے زیادہ چاہتے ہیں. اللہ حافظ.